बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पुराने कपड़ों को जला देना कैसा है? पुराने कपड़े किसी को देना कैसा है? नाजरीन, एक ऐसा अमल कि जिससे आपकी नेकियों में इजाफा हो सकता है और ये नेकियां बरोज़े क़यामत हमारे काम आएंगी। बरोज़े क़यामत हमें एक एक नेकी की अशीद ज़रूरत होगी, तो नेकी की किसी चीज़ को भी हकीर ना जाने, बल्कि भरपूर तरीके से उसे सरअंजाम दे और आखिरत की फ़िक्र करते हुए हर नेकी के काम को बखूबी सरअंजाम दे। और अगर कुछ गलत हो गया तो फ़ौरन तौबा कर ले, क्योंकि तौबा करना एक ऐसा अमल है कि जिससे अल्लाह की रज़ा हासिल होती है। और जब अल्लाह की रज़ा हासिल होगी तो दुनिया का हर काम हम अल्लाह के बताए हुए असूलों के मुताबिक करेंगे, तो इस तरह आखिरत भी संवर जाएगी। हमारा इस दुनिया में आने का मकसद ही अल्लाह की इबादत करना था। अल्लाह ने हर जी रूह को अपनी इबादत के लिए पैदा किया, लेकिन नादान इंसान इस दुनिया की रंगीनियों में खो गया और वो इस दुनिया में आने का मकसद भूल गया कि मुझ पर दो तरह के हकूक लाजिम है, हकूक अल्लाह और हकूकुल इबाद। इन दो हकूक को अदा करके ही दुनिया में फलाह कामयाबी हासिल हो सकती है। तो नाजरीन, इस अमल से अल्लाह तबारक व तआला आपके घर को रिज्क से भर देगा, आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा कर देगा, आपके माल में बरकत पैदा कर देगा। अगर आप परेशान हाल हैं तो आपकी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। अगर आपके घर में कोई बीमार है तो उसकी बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी। नाजरीन, जब भी घर में कोई चीज़ इस्तेमाल कर रहे हैं तो इस चीज़ को इस्तेमाल करने से पहले इस पर से डस्ट या मट्टी वगैरह साफ़ कर लिया करें। अक्सर ये देखा गया है ख़वातीन थोड़ी सुस्ती करती हैं और घर में जो बर्तन पड़े होते हैं या घर में जो फर्नीचर होता है इस पर से डस्ट साफ नहीं करती, सुस्ती का मुजाहिरा करती हैं। तो उन सब से गुजारिश है, जब आप सुबह के वक़्त उठा करें तो रोज़ाना अपने फर्नीचर को, अपने बर्तनों को, अपने बिस्तरों को अच्छी तरह से झाड़ लिया करें। क्योंकि अगर फर्नीचर वगैरह पर डस्ट पड़ी रहेगी, मट्टी पड़ी रहेगी, तो घर में अगर कोई चीज़ आलूदा पड़ी रहेगी तो घर में बेबरकती आती है, घर में बरकत नहीं आती, बरकत के फरिश्ते नहीं आते और इस तरह घर में बेबरकती होने से परेशानियां आती हैं। क्योंकि बरकत ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा है और ज़िंदगी में बरकत के होने से खुशहाली आती है। इसके अलावा अगर आप अपने बिस्तरों पर सोने लगते हैं और बिस्तर पर सोने से पहले अगर आप लोग सुस्ती का मुजाहिरा करते हैं और तवज्जो नहीं देते और बिस्तर को झाड़े बगैर सो जाते हैं, तो इससे क्या होता है, आप झाड़े बगैर बिस्तर पर सो जाते हैं तो बहुत सी मोजी अमराज का शिकार हो जाते हैं और बाज़ औक़ात ऐसे हशरात होते हैं जो बिस्तर वगैरह में छुप जाते हैं और फिर यही हशरात बेहद नुकसान का ज़रिया बनते हैं। और हर काम करते वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को पढ़ लिया करें। तो इसी तरह जब बिस्तर को झाड़ने लगे तो बिस्मिल्लाह 3 मरतबा पढ़ लिया करें। अगर आप घर को साफ नहीं रखेंगे तो घर में बरकत नहीं आएगी। चाहे आप बहुत से वज़ाइफ करते रहें, आप हर तरह की दुआएं भी मांगते रहें, तो इससे आपको कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होगा। क्योंकि जो अमल बरकत का बाइस उस पर आप ध्यान नहीं दे रहे, उसमें आप सुस्ती कर रहे हैं, तो ये बेबरकती का बाइस बनता है। तो नाजरीन, अब बात करते हैं कि अपने पुराने कपड़े किसी को देना कैसा है। अपने पुराने कपड़े अच्छे से धोकर, जहाँ कहीं से फटा हुआ हो वो जगह सिलाई करके, इस्त्री करके उनको खूबसूरत सा बनाकर अल्लाह की राह में सदका कर दिया करें। उन कपड़ों को ज़ाया करने से बेहतर है कि आप गरीब मस्कीन लोगों की मदद कर दिया करें और 7 बार बिस्मिल्लाह पढ़कर उनके ऊपर से फेर कर सदका कर दिया करें। सबसे पहले तो रिश्तेदार इसका ज़्यादा बेहतर हक रखते हैं। जितना हो सके सदका अपने रिश्तेदारों में तकसीम किया करें, ये नेकी का काम है। लेकिन इन कपड़ों की हालत ऐसी भी नहीं होनी चाहिए कि पहनने के काबिल ना हो। ये नेकी का काम है कि ज़ाया करने के बजाय अल्लाह की राह में दे दिए जाएं। लेकिन फरमान के मुताबिक ये है कि अल्लाह की राह में वो चीज़ खर्च करें जो हमें महबूब हो, हम अपने लिए पसंद करते हो। अल्लाह ताला फरमाता है कि खर्च करो वो चीज़ें जो पाकीज़ा हैं,
جو تم اپنے حلال مال سے اپنی محنت و مشقت سے کماتے ہو، اور وہ جو زمین سے نکالتے ہو، اور وہ خرچ نہ کرو جو کہ بری ہے اور تم اپنے نفس کے لیے پسند نہیں کرتے، لیکن ہمارے معاشرے میں ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ ان کے لیے وہ بھی نعمت ہوتی ہے کہ جو ہم انہیں پرانا سمجھ کر دیتے ہیں، کہ جو انہیں مطلوب ہوتی ہے۔ جب گھر میں کھانا بنتا ہے تو ہم وہ نہیں دیتے کہ جب وہ بن جاتا ہے، بلکہ وہ دیتے ہیں کہ جو بچ جاتا ہے۔ حالانکہ تازہ کھانا دینا افضل ہے، بچے ہوئے کھانے کی بھی کسی کو تو بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے، اور یہ دینا بھی نیکی کا کام ہے، لیکن تازہ بنا ہوا کھانا دینا زیادہ افضل ہے۔ لیکن اگر ہم اپنے پرانے کپڑے، بچا ہوا کھانا دیں تو یہ بھی نیکی کا کام ہے، اور اس سے ہم ضرورت مندوں کی مدد کر رہے ہوتے ہیں۔ اس لیے اللہ نے مالدار کی سخاوت کا امتحان رکھا اور غریب کی خودداری کا امتحان رکھا، اور ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، غریب رشتہ داروں کی ضرورتوں کا خیال کرنا، مسکین لوگوں کی ضرورتوں کا خیال کرنا۔ جب مسلمان اپنے کسی بھائی کی مدد کرتا ہے تو اللہ کو وہ بے حد پسند ہے، اور اللہ اس کے ساتھ رحم کا معاملہ کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک آدمی قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوگا تو سب سے پہلے فرشتے اس سے پوچھیں گے، اس دن کے لیے کیا لائے ہو، اس دن کی کیا تیاری کی؟ تو وہ آدمی کہے گا کہ کچھ بھی نہیں لایا اور نہ تیاری کی۔ فرشتے کہیں گے کہ پھر بھی کچھ سوچو، اتنی زندگی میں کچھ نہ کچھ کر دیا ہو، شاید کوئی نہ کوئی نیک کام کیا ہو۔ وہ آدمی کہے گا کچھ بھی نہیں۔ اس آدمی کو اللہ کے سامنے پیش کیا جائے گا تو اللہ تبارک و تعالی اس آدمی سے کہیں گے کہ بتاؤ آج کے دن کے لیے کچھ لائے ہو؟ تو وہ آدمی کہے گا کچھ نہیں لایا۔ اللہ تو کریم ہے، وہ ہر کسی کو معاف کرنے پر قادر ہے۔ اللہ کہے گا کچھ سوچ تو صحیح۔ تو وہ آدمی سوچ سوچ کے کہے گا کہ یا اللہ، میں تاجر تھا، لوگوں کو مال دیتا تھا، جب کوئی دینے کے قابل نہیں رہتا تھا، اس پر اگر کوئی آفت آ گئی، پریشانی آ گئی، مصیبت آ گئی، کوئی نقصان ہو گیا تو میں اپنا قرض معاف کر دیتا تھا، اس سے قرض کا مطالبہ نہیں کرتا تھا، اور جب کوئی دے سکتا تھا اور دینے میں دیر کرتا تھا تو میں اسے تنگ نہیں کرتا تھا، یہ سوچ کر کے جب اسے آسانی ہوگی دے گا۔ بس میرے اللہ یہی کرتا تھا، جو دے نہیں سکتے تھے اسے معاف کر دیتا تھا، اور جو دینے میں دیر کرتا تھا اسے تنگ نہیں کرتا تھا، ایمان کے سوا کچھ نہیں۔ یہ سن کر اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے کہ تو نے میرے بندوں کے ساتھ اتنا سہولت کا معاملہ کیا تو میں رب ہو کر کیوں نہیں کروں گا؟ چل جا، تجھے معاف کیا، جاؤ جنت میں جاؤ، اللہ بہت کریم ہے۔ تو ناظرین، اللہ کی رضا کی خاطر نیکی کا کام کریں، غریبوں، مسکینوں کی مدد کریں، اس سے آپ کو آخرت میں بے حد اجر و ثواب ملے گا۔ تو خدا را ایسا نہ کریں، اپنے جو پرانے کپڑے ہیں آپ کے گھر میں رکھے ہوئے، ان کو جلائیں نہیں، بلکہ ان کو کسی غریب مسکین کو دے دیں جو کہ ان کے کام آ جائیں، تو آپ کو اس سے بے شمار فائدے حاصل ہوں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگ غریبوں کی، مسکینوں کی، لاچاروں کی مدد میں رہتے ہیں، یوں سمجھ لو وہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے میں مصروف رہتے ہیں۔ مسکینوں، یتیموں، بیواؤں کی مدد کرنے والا اس طرح ہے کہ ساری ساری رات نفل پڑھنے والا اور ہر روز کے نفلی روزے رکھنے والا۔ دوسروں کی مدد کے لیے ضروری نہیں کہ آپ طاقتور یا امیر ہوں، بلکہ آپ کا رحم دل ہونا ضروری ہے۔ دوسروں کی مدد کرنے سے اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہیں سکون دے گا۔ تو جہاں تک ہو سکے نیکی کی رغبت پیدا کریں، اور نیکی کی خاطر اپنی پرانی چیزوں کو ضائع کرنے کے بجائے صدقہ کر دیں، کیونکہ کچھ لوگوں کے لیے یہ بھی نعمت سے کم نہیں ہوتی، اور اللہ آپ کو دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں اس کا اجر دے گا۔ اللہ ہم سب کو نیکی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔